आओ मैं दिखाऊं किस तरह रहमत बनकर आए। मक्का में एक औरत है, मक्का मुकर्रमा में कलमा नसीब नहीं हुआ। मक्का में एक औरत है, कलमा नहीं पड़ा है, लेकिन इसका एक बेटा है, 8 साल का बच्चा है, छोटा सा बच्चा है, मक्का में रहती है। लेकिन ये बेटा कहता है अम्मा जान मुझे आप एक बात बताओ, लेकिन मक्का की इतनी औरतें हैं, ये बहुत अच्छे अच्छे कपड़ा पहनती हैं, लेकिन आपके पास एक ही कपड़ा है, वो मैला है और फटा हुआ है, आप क्यों नहीं दूसरा कपड़ा पहनते। कहा बेटा आप माँ ने बेटे को गले लगाया, क्योंकि माँ की मोहब्बत बड़ी अजीब होती है। मैंने पहले ही कहा हाँ जिसने माँ बाप को पा लिया उसने जन्नत पा ली, जिसने माँ बाप को खो दिया उसने जन्नत खो दी। लेकिन अपने छोटे से बच्चे को गले लगाती है। कहा बेटा मुझे कौन ला के देगा, आपको पता है आपका अब्बा नहीं है, आपका मेरा शौहर नहीं है, आपका बाप नहीं है, मुझे कौन ला के देगा। लेकिन कहा अम्मा एक काम करेंगे, मुझे पता है मेरा चाचा फलानी जगह रहता है, लेकिन उसके बाद बहुत पैसे हैं, मैं उसके पास जाऊंगा और ना ही उससे कोई पैसे मांगूंगा और ना ही कोई बाप की जमीन मांगूंगा, लेकिन कुछ नहीं इतना सा कहूंगा ए चाचा मेरे चाचा मेरी अम्मा को एक चादर की जरूरत है। उन दिनों में चादर पहनते थे, लेकिन कहा मेरी माँ को एक रिदा की जरूरत है, एक चादर की जरूरत है, मैं आपके पास आया हूँ, मुझे एक चादर दे दे। लेकिन कहा बेटा अम्मा ने मना कर दिया, बेटा चाचा के पास नहीं जाना, चाचा के पास नहीं जाते हैं। लेकिन बेटा ने बहुत जिद की और चले गया फौरन कहा अपने चाचा के पास। चाचा बहुत दूर रहता था, बड़ी गौर से कान खोल के सुने फिर मजा आएगा, इस बात को जहन में बिठाने से मना कर दिया, बेटा वहां नहीं जाना। बेटा नहीं माना और फौरन चले गया चाचा के पास। किस लिए गया, एक कपड़ा मांगने अपनी माँ के लिए। और जब ये बेटा चलते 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 जब चाचे के पास पहुंचा, बड़ी सारी मजलिस है, चाचे के पास बहुत पैसा है, सब जमा है। कहा चाचा है क्यों आए हो, किस लिए। कहा मैं आपसे कोई पैसे मांगने नहीं आया, मुझे कोई जमीन नहीं चाहे, बस एक चादर दे दे, एक कपड़ा दे दे मेरी अम्मा के लिए। लेकिन बुजुर्गो दोस्तों इस चाचा ने बेटे को इतना पीटा इतना पीटा इतना पीटा और सर ही फोड़ दिया। कुल कपड़े मांगने गया माँ के लिए और अपने कपड़े फाड़ के आ गया। लेकिन कहा अब मेरी बात गौर से सुनना, चाचा ने कहा अगर आपकी माँ मर जाए मेरे पास कफन मांगना भी नहीं आना, कपड़े की तो बात ही नहीं है, चले जा यहाँ से, दफा हो जा। जब इस बच्चे को इस चाचा ने निकाल दिया और ये भागता, चाचा पीछे दौड़ता हुआ, लेकिन खून में लोहो लुहान हो गया बेचारा। चलते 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 रास्ते में एक शख्स मिला, कहा आपका 8 साल का बच्चा, छोटा सा बच्चा, ये क्या हाल है। कहा मैं अपनी माँ के लिए चादर मांगने के लिए चाचा के पास गया था और चाचा ने मुझे बहुत पीटा, इसीलिए। कहा अगर आपको चादर की जरूरत है ना कोई चाचा देगा, आप सिर्फ मोहम्मद के पास चले जाए, मोहम्मद आपको चादर वाले वसल्लम मोहम्मद के पास चले जा, वो आपको चादर देंगे। लेकिन बुजुर्गो दोस्तों कहा मोहम्मद भी मुझे ऐसे ही पीटेगा जैसे मेरे चाचा ने मुझे पीटा, मैं नहीं, मैं सीधा घर जाऊंगा। लेकिन जब ये बच्चा अपने घर पहुंचा और माँ दौड़ के कहा बेटा आपको ये क्या हाल हुआ है, खून में लोहा लुहान, माँ की मोहब्बत। माँ दौड़ते दौड़ते आई बस, लेकिन जब माँ की मोहब्बत, माँ दौड़ के आई और अपने बेटे को गले लगाया। कहा बेटा क्या हुआ। कहा अम्मा जान चाचा ने बहुत पीटा, चाचा ने बहुत पीटा, मैंने कपड़ा मांगा था लेकिन खुद के कपड़े फट गए। लेकिन कहा बेटा मैंने आपसे कहा था कि चाचा के पास नहीं जाना, वो नहीं देगा, मैंने मना किया था। लेकिन अब जब बैठ गए दोनों बैठ गए, ये माँ बेटा दोनों बैठ गए। लेकिन कहा बेटा कहता है अम्मा मैंने सुना है कोई मोहम्मद है, मैंने सुना है कोई मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन मुझे एक नहीं कहा अगर चादर की जरूरत है मोहम्मद के पास जाना, वो आपको चादर दे देगा। लेकिन बुजुर्ग दोस्तों सुनो सुनो बस, कहा मैंने सुना कोई मोहम्मद है। माँ ने कहा बेटा उस मोहम्मद का नाम मत लेना, उस मोहम्मद का नाम मत ले, क्योंकि लेकिन सच बोलना पहले के जो लोग थे वो मेरे नबी को नौज बिल्ला मुशरिक थे, दीवाना कहते थे, क्योंकि कुरान में भी लिखा है। लेकिन जब पहले नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये काफिर लोग कहते थे नौज बिल्ला ये दीवाना है, ये शायरी है, इसका पहले कहा इसकी माँ ने कलमा नहीं पढ़ा है। लेकिन कहता है बेटा बेटा मोहम्मद का नाम मत ले, आपको पता नहीं वो मोहम्मद नौज बिल्ला वो दीवाना है, वो शायरी है, वो मजनून है, वो आपको क्या चादर देगा। लेकिन कहा अम्मा एक बार जाके तो मैं आजमा दूं, सुभान अल्लाह।
ایک بار جا کے تو میں دیکھ لوں. لیکن بیٹا کہتا ہے اماں مجھے جانے دے. ماں نے منع کیا لیکن بیٹے نے بہت ضد کی, نہیں مجھے جانا ہے, مجھے جانا ہے. اور یہ بیٹا اٹھ کے چلے گیا. لیکن ماں نے کہا نہیں, جب زیادہ ضد کی چلے گیا. لیکن ماں نے کہا کہاں ملے گا, کہا میں خانہ کعبہ کے پاس جاؤں گا, وہیں محمد بیٹھا ہوگا. لیکن یہ بچہ کہتا ہے جب میں مکہ مکرمہ کے پاس گیا اور میں طواف کرتا ہوں, ایسے ہی 2 مرتبہ میں نے چکر لگائے, لیکن ایک آدمی مجھے نظر آیا, وہ سامنے بیٹھا ہوا, ہم پیدا کرنے والے کی جو یہ بیٹھا یہی محمد ہوگا, ایسا خوبصورت کوئی نہیں ہے, یہی محمد ہوگا. لیکن یہ بچہ کہتا ہے میں گیا, سننے کی بات ہے, میں گیا اور میں نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا, میں نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے کہا محمد. کہا کون, کہا میں یتیم ہوں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے. لیکن یہ بچہ کہتا ہے جب میں نے کہا محمد, کہا کون, میں نے کہا میں یتیم ہوں. لیکن یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے. لیکن کہا بیٹا میں بھی یتیم تھا, میری ماں بھی نہیں ہے, مجھے پتا ہے یتیم کے ساتھ کیا ہوتا ہے. لیکن یہ بچہ کہتا ہے اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے گلے لگایا اور کہا, یہ نہیں پوچھا کہ آپ مسلمان ہو یا نہیں, لیکن نہیں اخلاق دیکھو, اخلاق دیکھو. کہا گلے لگایا. کہا بیٹا کس طرح آنا ہوا, کیا بات ہے. کہا آپ کو پتا ہے میں یتیم ہوں, میرا باپ نہیں ہے, اسی لیے میری ماں کے پاس اس کو ایک چادر کی ضرورت ہے, لیکن اس کے پاس بہت پھٹی ہوئی چادر ہے, بہت میلی چادر ہے. میں چاہتا ہوں کہ جس طرح آپ یہ مکہ کی عورتیں صاف رہتی ہے, میری ماں بھی اچھا کپڑا, اس کے پاس بہت میلا کپڑا ہے لیکن وہ پھٹا ہوا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے, اور اتنے مکہ میں لوگ بیٹھے تھے, کہتے کوئی چادر لا کے دو, لیکن کوئی کسی سے چادر مانگتا اور دے دیا. لیکن نہیں, لکھا ہے خود اپنی چادر سبحان اللہ اپنے کندھے مبارک سے اٹھائی اور اس بچے کو دے دی. کون چادر؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں محمد کی چادر اپنے کندھے پہ رکھتا تھا اور میں اوپر دیکھتا تھا, مجھے کچھ نظر نہیں آتا. لیکن جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر مبارک اپنے کندھے پر رکھتے اور میں اوپر نظر دیتا تو آسمان کی تارک کی طرح چمک ہوتی تھی. لیکن بزرگو دوستو, وہی چادر جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس یتیم بچے کو اپنے کندھے سے اتار کے دے دی. کون سی چادر؟ قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر. قرآن کہتا ہے جس چادر کی, جس کپڑے کی تعریف قرآن کرتا ہے, اس کا بڑھ کر کوئی کپڑا ہوگا بزرگو دوستو. لیکن نہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چادر مبارک اٹھائی اور اس بچے کو دے دی اور کہا بیٹا جا اپنے ہاتھوں سے اپنی ماں کو پہنا دینا. لیکن جب یہ بچہ کہتا ہے میں بہت خوش ہوا اور جاتے جاتے ماں نے کہا بیٹا چادر لایا؟ پہلے سوال ماں کا تھا. میں نے کہا میں چادر لے کے آیا. کہا محمد بولے تو کچھ نہیں. کہا نہیں اماں بولے کچھ نہیں, لیکن قسم سے اتنا پیار کیا, اتنا پیار کیا. میں 8 سال کا ہو گیا, میرے ساتھ کسی نے مکہ میں اتنا پیار نہیں کیا جتنا اس محمد نے کیا میرے ساتھ. لیکن کہتا ہے اماں آ جاؤ نا, میں اپنے ہاتھوں سے آپ کو یہ چادر پہناؤں نا. لیکن کتابوں میں لکھا ہے ہائی جب بچے نے اپنی یہ چادر اپنے ہاتھوں سے محمد کی چادر سبحان اللہ اپنی ماں کے کندھے پہ رکھی, وہ اماں کہتی ہے بیٹا فوراً جلدی کر مجھے محمد کے پاس لے جا, میں بھی کلمہ پڑھوں اور آپ بھی کلمہ پڑھ لو. سبحان اللہ. یہ تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم